नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम मिन हमज़िही व नफ़ख़िही व नफ़सिही बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व इन युरीदु ख़यानतका फ़क़द ख़ानुल्लाह मिन क़ब्लु फ़अमकन मिनहुम वल्लाहु अलीमुन हकीम। आज तर्जुमा कुरान का सबक सूरतुल अनफ़ाल आयत नंबर 71 से है और पिछले सबक की जो आखिरी आयतें थीं उनमें बात चल रही थी कि ग़ज़वा बदर में जो कैदी बन गए थे 70 कैदी, उनसे फ़िदिया लेकर उनको छोड़ दिया गया था। तो उनसे कुछ बातें की गई थीं कि अल्लाह अगर देखेगा तुम्हारे दिल में कुछ भलाई है, खैर है, दीन की तरफ आना चाहते हो, तो जो सामान अब तुम दे रहे हो इससे बेहतर अल्लाह ताला तुम्हें दोबारा लौटा देंगे। वयग़फ़िर लकुम, और अल्लाह ताला तुम्हारे गुनाहों को भी माफ़ कर देंगे। और मज़ीद अब आगे यहाँ पर भी इस आयत में उनसे ही खिताब है कि उनसे ये कहें अगर वो इरादा करें, वहीं युरीदु ख़यानतका, अगर वो इरादा करें तुम्हारे साथ ख़यानत करने का, कि अब तो फ़िदिया देकर छूट रहे हैं और दोबारा कल को काफ़िरों के साथ मिलकर फिर आगे जंग में, अब तो कैदी बन गए थे, अब इन्हें आप कत्ल करना चाहते तो कर सकते थे। अगर इन्होंने ख़यानत की कि ये दोबारा से यहाँ से छूट कर फिर मिल जाएं काफ़िरों के साथ, वहाँ पर दोबारा तुम्हारे ख़िलाफ़ तैयारी शुरू कर दें जंग की, और जब जंग हो, लड़ाई हो, फिर आ जाएँ तुम्हारे ख़िलाफ़, तो फिर आप इनसे ये भी कह दें फ़क़द ख़ानुल्लाह मिन क़ब्ल, तहक़ीक़ तुम ख़यानत कर चुके हो इससे पहले, मिन क़ब्ल इससे पहले, फ़अमकन मिनहुम, और अल्लाह ने तुम्हें यहाँ पर कैदी बना दिया, अल्लाह ने मुसलमानों के कब्ज़े में दे दिया। वल्लाहु अलीमुन हकीम, और अल्लाह ताला जानने वाला और हिकमत वाला है। अब दोबारा तुम अगर कोई शरारत करेगा ना, अल्लाह हकीम है, अल्लाह को सब पता है। ये मत समझना कि मुसलमानों को अब तो वादा करके जा रहे हैं कि तुम्हारे ख़िलाफ़ हम जो है ना वो कुछ नहीं करेंगे, दोबारा लड़ाई नहीं करेंगे, आप हमें छोड़ दो। और अगर दोबारा इन्होंने की, मुसलमानों को तो पता नहीं चलेगा, रब को तो पता है, वो अलीम है, वो अलीमुम बिज़ातिस सुदूर है, उसको सब पता है। वो दोबारा भी इसी तरह तुम्हें कैदी बना सकता है, या मुसलमानों के हाथों तुम्हें दोबारा भी मरवा सकता है, कत्ल करवा सकता है। तो इसलिए बेहतरी तुम्हारे लिए इसी बात में है कि आप इस्लाम कबूल कर लो, ठीक है ना, अगर दुनिया और आखिरत में कामयाब होना चाहते हो। ये उनसे खिताब है। अब आगे अगली जो आयतें हैं यहाँ से सूरत के आखिर तक मुसलमानों के जो शुरू में जिन्होंने ईमान इस्लाम कबूल किया उनके दरजात बयान किए जा रहे हैं, और दरमियान में काफ़रों के मुताल्लिक़ भी है। इन्नल्लज़ीना आमनू, बेशक वो लोग जो ईमान लाए, वहाजरू, और उन्होंने हिजरत की, वजाहदू, और उन्होंने जिहाद किया, बिअम्वालिहिम, अपने माल के साथ, व अनफुसिहिम, और अपनी जानों के साथ, फ़ी सबीलिल्लाह, अल्लाह के रास्ते में। इससे मुराद मुहाजिरीन हैं, मक्का से जिन्होंने हिजरत की, अपने घर बार छोड़े, अपने बीवी बच्चे छोड़े। कितना बड़ा जो है वो जज्बे का काम है कि एक बंदा जिसने सारी ज़िंदगी एक ही जगह पर गुजारी है, वहाँ उसका कारोबार भी है, उसका ख़ानदान भी है, उसके रिश्तेदार भी हैं, उस अब घर को भी छोड़ना है, माल भी छोड़ना है, कारोबार भी छोड़ना है, और सब को छोड़कर जाना है बहुत दूर, ऐसे इलाके में जहाँ कोई रिश्तेदार नहीं, कोई जानने वाला नहीं, वहाँ कोई कारोबार नहीं। लेकिन मुसलमानों ने ये ईमान के लिए, इस्लाम के लिए किया, तो इसलिए हिजरत का जो है ना बहुत बड़ा अजर है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हिजरत जो है साबिक़ा सारे गुनाहों को माफ़ कर देती है। और ये भी कहा गया सहीह बुखारी की हदीस में, वल मुहाजिर मा हाजरा मा नहा, असल मुहाजिर वो है जो उन चीज़ों से हिजरत करे जिनसे अल्लाह ने रोका है। अल्लाह के नाफरमानी वाले कामों को छोड़ देना भी एक हिजरत है। तो इन सब मुहाजिरीन ने अपने घर बार, बीवी बच्चे सबको छोड़ा, और हर एक के अलग अलग सी दास्तानें हैं, वाक़यात हैं। कई ऐसे थे जिनसे उनके बेटे छीन लिए गए। सैयदना अब्दुर्रहमान इब्न औफ हिजरत करके जा रहे थे, अपनी बीवी और बेटे को लेकर घर भी छोड़ दिया, माल भी छोड़ दिया, सब कुछ पीछे था। एक थैली थी पैसों वाली, उसमें कुछ दिरहम व दिनार थे, वो लेकर अपनी बीवी को पीछे बैठाया, बेटा आगे, और ऊँटनी पर सवार होकर जा रहे थे। रास्ते में गए तो पीछे से उसके जो है ना ख़ानदान के लोग आ गए, कहते हैं माल दो हमें, ये तो हमारा है, ये तो नहीं जाने देंगे, माल की थैली छीन ली। ससुराल वाले आ गए, उन्होंने कहा बीवी हमारी, बीवी तुम्हारी है, बेटी तो हमारी है ना, इसको छोड़ दो, तुम्हें इसलिए थोड़ी दी थी। उन्होंने बीवी छीन ली है। फिर अपने आए बाप दादा वाले, वो उन्होंने कहा बेटा ये तुम्हारा नहीं, ये हमारे ख़ानदान का है, तुमने जाना है तो अकेले जाओ। सैयदना अब्दुर्रहमान इब्न औफ से ऊँटनी भी छीन ली गई, वो माल की थैली भी छीन ली, बीवी भी छीन ली, बेटा भी छीन लिया। किस कदर ये आजमाइश थी। सैयदना अब्दुर्रहमान इब्न औफ देख रहे थे आसमान की तरफ कि बेटा, बेटों की मोहब्बत वही जानते हैं ना जो औलाद वाले हैं, कि एक छोटा सा बेटा जो उंगली पकड़ के अभी चलने वाला है, बुढ़ापे की सहारा, बुढ़ापे की लाठी, उसको छीना जा रहा है। लेकिन
ہر ایک کی الگ سے داستان ہے۔ سیدنا عبد الرحمن ابن عوف نے دیکھا ایک طرف ایمان ہے، ایک طرف بیٹا ہے، بیٹے کو قربان کر دیا، کہا لے جاؤ۔ اس جیسے ہزاروں بیٹے ہوں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پر، ایمان اسلام پر سب قربان ہے، یہ سب کچھ چھوڑ کے آئے۔ اسی طرح عبداللہ ذوالبجادین کا واقعہ ہے، ان کے کپڑے تک اتار دیے گئے، تن کے کپڑے اتار لیے چچا نے، گھر سے نکال دیا، بھگا دیا، ایک پھٹا ہوا ٹاٹ جسم پر لپیٹ کر مدینہ میں پہنچ گئے، اور میلوں کا سفر ہے، پیدل سفر کرنا ہے، پتھریلی زمین ہے۔ جب وہاں پہنچے تو ہونٹ جو ہے وہ بھوک سے پھٹے ہوئے تھے، پاؤں چلنے کی وجہ سے پھٹ چکے تھے، ہونٹوں سے بھی خون، پیروں سے بھی خون ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ملتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان صحابہ سے کہتے کہ سب کچھ لٹا کے آئے ہو، ایمان بچا کے آئے ہو، تو سمجھو کچھ بھی نہیں لٹایا ہے، اللہ کی جنت پا کے آ گئے ہو۔ تو اللہ رب العالمین نے یہاں ان آیتوں میں ان اپنے مومنین بندوں کو جنہوں نے رب کی خاطر گھر چھوڑا، مال چھوڑا، بیوی بچے چھوڑے، حتیٰ کہ ان کے تن کے کپڑے اتار دیے گئے، ان کے بارے میں فرمایا کہ وہ لوگ جنہوں نے ہجرت کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مدد کی، اللہ کے راستے میں جہاد کیا، اپنے مال دیے، والذین، اور یہاں اب آگے دوسرا گروہ، والذین، اور وہ لوگ آووا و نصروا، جنہوں نے ان کو جگہ دی، آووا ٹھکانہ دیا، مکان دیے، جن کے انصار جو مدینہ کے مسلمان تھے، انصار، انہوں نے ان مہاجرین کی مدد کی، جن کا گھر نہیں، 2 گھر تھے، انہوں نے ایک گھر دوسرے اپنے صحابی کو دے دیا، جس کی 2 بیویاں تھیں، ایک کو طلاق دے کر کہا کہ اس سے تم نکاح کر لو، ٹھیک ہے نا، جس کا کاروبار تھا اپنے بھائی کو شریک کر لیا۔ ایسے وہ بھائی چارہ ان کا قائم ہوا کہ خون کے رشتے والے بھائی بھی اتنے آپس سے محبت نہیں کرتے، جنہوں نے ان مہاجرین و انصار نے آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ محبت و اخوت قائم کی۔ اللہ فرماتے ہیں اولئک بعضهم اولیاء بعض، یہ بعض سے ہیں، یہ اسی طرح ہیں جس طرح خون کے بھائی ہوتے ہیں، اس سے بھی زیادہ ان کا ایمان کا رشتہ جو ہے وہ مضبوط ہے۔ والذین، اور وہ لوگ آمنو، جو ایمان لائے۔ اب یہ تیسرا گروہ، تیسرے طرح کے مسلمان بیان ہو رہے ہیں۔ آمنو، ایمان لائے، ولم یہاجروا، لیکن ہجرت نہیں کی، دوسرے مختلف قبائل میں رہتے تھے، ایمان اسلام تو قبول کر لیا لیکن ہجرت کر کے وہ مدینہ میں نہیں آئے۔ مالکم، تو نہیں ہے، من ولایتہم من شیء، آپ کی ولایت میں سے ان کے لیے کوئی حصہ، حتیٰ یہاجروا، یہاں تک کہ وہ ہجرت کریں تمہارے ساتھ، یہاں تک کہ وہ ہجرت کر کے آ جائیں مدینہ میں، ورنہ تمہاری جو خیر خواہی اور دوستی اور محبت ہے ایک دوسرے کے ساتھ، وہ ان کے ساتھ وہ رفاقت، وہ مقام ان کو نہیں ملے گا جنہوں نے ہجرت نہیں کی۔ اسلام تو قبول کر لیا لیکن جس وقت ہجرت کرنا فرض تھا انہوں نے ہجرت نہیں کی، اپنے کاروبار کو، اپنے جو ہے نا مال کو، اپنے رشتہ داروں کو، وہاں رہنے کو انہوں نے ترجیح دی۔ وَإِنِ اسْتَنْصَرُوكُمْ، ہاں یہ ہے، وَإِنِ اسْتَنْصَرُوكُمْ، اگر وہ مدد مانگیں تم سے فی الدین، دین کے معاملے میں، اگر کافر ان پر حملہ کرتے ہیں، ان کو قتل کرتے ہیں، مارتے ہیں، اور وہ تم سے مدد مانگتے ہیں، فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ، تو تم پر لازم ہے ان کی مدد کرنا، إِلَّا عَلَىٰ قَوْمٍ، مگر وہ قوم، بَيْنَكُمْ وَبَيْنَهُمْ مِيثَاقٌ، کہ ان کے درمیان اور تمہارے درمیان میثاقٌ، پختہ معاہدہ ہے، کہ اگر وہ مسلمان جنہوں نے ہجرت نہیں کی تمہارے دارالحکومت میں وہ نہیں آئے، اور کافر ان پر حملہ کرتے ہیں اور وہ تم سے مدد مانگتے ہیں، اور حملہ کرنے والے ایسے لوگ ہیں، ایسے ملک والے ہیں یا ایسے قبیلے والے ہیں جن سے تم نے جنگ بندی کا معاہدہ کیا ہوا ہے، ان کے ساتھ تمہارا میثاق معاہدہ ہے کہ ہم نے تمہارے ساتھ نہیں لڑنا، اور تمہارے مسلمان انہی کے خلاف ہی تم سے مدد مانگتے ہیں، تو پھر ان کی مدد نہیں کرنی، کیونکہ مسلمان عہد کی پاسداری کرنے والا ہوتا ہے، معاہدہ نہیں توڑتا۔ اب آپ ان مسلمانوں سے کہہ دیں کیونکہ جن لوگوں نے تمہارے ساتھ چھیڑ خانی کی ہے ان سے ہمارا معاہدہ ہے جنگ بندی کا، آپ ہماری مدد لینا چاہتے ہیں تو پھر وہاں سے ہجرت کریں، وہاں نہ رہیں جہاں اسلام کی حکومت ہے، اب آپ یہاں آئیں۔ واللہ بما تعملون بصیر، اور اللہ تعالیٰ جو بھی تم عمل کرتے ہو اس کو خوب خوب دیکھنے والا ہے۔ اب مزید آگے 2-3 آیتیں ہیں، صورت ختم ہو جائے گی، وہ انشاءاللہ اگلے سبق میں پڑھیں گے، اس میں اور انہی مہاجرین اور انصار کی بھی کچھ مزید فضیلت بیان کی گئی ہے، اور ایک قسم کے اور لوگ بھی بیان کیے گئے ہیں، ان کا درجہ کیا ہے وہ اگلے سبق میں پڑھیں گے۔ آپ ان اسباق کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں تاکہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بنے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔